कराची में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक खिताब कर रहे हैं। आइए आपको लिए चलते हैं। मिल्लत और में पुरजोश और पुरअज़म नौजवानों, वाजिबुल एहतराम माओ, बहनों और बेटियों और काबिल एहतराम बुजुर्गों, मैं शाबाश देता हूँ, माशा अल्लाह कहता हूँ। आज इंसानों के इस समंदर से अपनी गुफ्तगू को एक सादत समझता हूं। मैं उन तमाम लोगों को मुबारकबाद देता हूं जो इस्तांबुल में, तेहरान में, काबुल में, काहिरा में, लंदन में, वाशिंगटन में, यमन में और दुनिया भर में आज सारी इंसानियत बाज़मीर इंसान फलस्तीनियों के हक में खड़ा है, इसलिए कि अहले फलस्तीन हक पर है। आज पाकिस्तान के लोगों ने साबित किया कि हमारा मरना और जीना ये फलस्तीन के लिए है, मस्जिद अक्सा के लिए है, फलस्तीनी अवाम के लिए है। और मैं अल्लाह पर ईमान रखता हूं कि इंशाअल्लाह ताला हमारी उम्मत की ये बेदारी, इस मिल्लत की ये बेदारी और ये जज्बा इस तूफान के आगे न इस्राइल ठहर सकता है, न इस्राइल का सरपरस्त अमेरिका ठहर सकता है। और इन दोनों का वही हशर होगा जो अफगानिस्तान में नेटो और रूसिया फौज का हुआ था। इन दोनों की शिकस्त यकीनी है। मेरे भाइयों, खालिद मशअल साहब फलस्तीन के लीडर्स के साथ राबता हुआ, उसने मुझे बताया कि हमारे एक बहन का शौहर शहीद हुआ, हमने तज़ियत की, उसने हमें हौसला दिया कि खालिद भाई परेशान नहीं होना, मेरे एक और जवान बेटा मौजूद है, आपका मोर्चा खाली नहीं रहेगा। और जब उसका बेटा भी शहीद हुआ तो फिर उस बहन ने फोन की कि खालिद भाई, मेरा एक शीरख्वार बेटा भी मौजूद है, मैं उसको खिला रही हूं, पिला रही हूं कि जल्दी जवान हो जाए और उसी मोर्चे में आपके साथ शरीक हो जाए जहां उसका बाप शहीद हुआ, जहां उसका भाई शहीद हुआ। आप मुझे बताएं कि एक ऐसी कौम जहां की मां अपने दूध में बच्चों को शहादत का दर्स देती है, जहां के वालिदैन शहादत और शौक शहादत के लिए अपने बच्चों की तरबियत करती है, अगर सारी दुनिया भी एक हो जाए ऐसी कौम को कोई शिकस्त नहीं दे सकती। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, 16 महीनों से, 16 सालों से गजा का मुआसरा है। हर दिन उस पर कोई ना कोई बमबारी होता है और इस बमबारी के नतीजे में हजारों बुजुर्ग, हजारों माएं, हजारों बेटियां, हजारों नौजवान शहीद हो गए, मसाजिद शहीद हो गए। लेकिन हमारे मुसलमान हुक्मरान टस से मस नहीं होते, बेदार नहीं होते, कुछ मुजम्मती बयानात जारी करते हैं, कुछ एक दूसरे को टेलीफोन कर जाते हैं और फिर एक और सानहे का इंतजार करते हैं। ये तो मुसलमान का खून है जिन्होंने मसला फलस्तीन को जिंदा रखा है। ये तो गजा के मजलूम अवाम है जिन्होंने मस्जिद अक्सा की हिफाजत का झंडा उठाया है। हकीकत ये है कि ये मुजाहिदीन हमारी इज्जत है, ये मुजाहिदीन हमारा अलम है, ये मुजाहिदीन हमारा रोशन मुस्तकबिल है। मेरे भाइयों, अक़वाम मुत्तहिदा ने 1000 बार फलस्तीन के हक में करारदादे मंजूर किए हैं, लेकिन ये करारदादे, ये मुजम्मती बयानात
اگر اس کی پیچھے جہاد نہ ہو، اگر اس کی پیچھے شوق شہادت نہ ہو، اگر اس کی پیچھے دشمن پر حملہ نہ ہو، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ 7 اکتوبر کو مجبور ہو کر ہمارے بھائیوں نے موٹر سائیکلوں پر بیٹھ کر، ڈیٹسنوں پر بیٹھ کر اور رکشوں پر بیٹھ کر انہوں نے اسرائیل پر حملہ کیا، اور حملہ کر کے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ لوگوں، اسرائیل ناقابل تسخیر نہیں ہے، لوگوں، ایمان اصل طاقت ہے، لوہا طاقت نہیں ہے، ٹیکنالوجی طاقت نہیں ہے، امریکی بحری بیڑا طاقت نہیں ہے، طاقت کل بھی اسلام اور آج بھی اسلام، کل بھی اللہ کا وعدہ کہ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرہ، چھوٹے گروپ بھی اللہ پر ایمان کے ساتھ بڑے بڑے گروپوں پر غالب آتے ہیں۔ اور آج ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ کس طرح نوجوانوں نے غلیل اٹھا کر ٹینکوں کا مقابلہ کیا، پتھر اٹھا کر اسرائیلی افواج کا مقابلہ کیا، لیکن یہی امریکہ ہے کہ غلیل کو بھی اور پتھر سے لڑنے والوں کو بھی یہ دہشت گرد کہتے ہیں، اور ان کی لاشوں پر ٹینک چڑھانے والوں کو اور ان کے سینوں کو توپوں سے چلنے والوں کو مظلوم سمجھتے ہیں۔ مجھے بتایا گیا کہ اسرائیل جب ہمارے بہنوں پر تشدد کرتے ہیں تو ان کو پیٹوں پر مارتے ہیں، پیٹ پر لاتے مار کر، مکے مار کر یہی پیغام دیتے ہیں، اتنا مارو کہ کل کوئی اور فلسطینی بچہ پیدا نہ کرے۔ لیکن آج وہ مائیں، وہ بہنیں، وہ بیٹیاں اپنے بچوں کے آنکھوں میں سرما لگا کر شہادت کے لیے رخصت کرتے ہیں۔ میرے دوستو، میں اعتراف کرتا ہوں کہ فلسطین کے مجاہدین نے مسجد اقصی کی تحفظ کا حق ادا کیا، کل کے بارے میں اللہ جانتا ہے، لیکن وہ سرخرو ہے، جنت اس کے انتظار میں ہے، امت اس پر فخر کرتی ہے۔ صلاح الدین ایوبی کے تاریخ کو زندہ کیا، اس نے حضرت عمر کے وراثت کا حق ادا کیا، اور اب ہماری باری ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ آج کے اس عظیم شان جلسہ عام کے ذریعے میں عالمی اسلام کی حکمرانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس دن کا انتظار نہ کرے کہ جب غزہ ملبے کا ڈھیر بن جائے، اس دن کا انتظار نہ کرے جب غزہ لاشوں کے ڈھیر بن جائے، جب وہاں زندگی کے آخری رمق ختم ہو جائے، جب وہاں بچوں کے آخری ہچکی خاموش ہو جائے، تو پھر آپ ماتم بھی کرے تو کیا پیدا، مذمت بھی کرے تو کیا پیدا۔ اس لیے غزہ کو بچانے کا آج وقت ہے۔ میں اپریشیٹ اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ سعودی عرب نے اسرائیل کے ساتھ تمام تعلقات اور مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کیا۔ میں شاباش دیتا ہوں کہ ایران اور سعودی عرب نے آپس میں رابطے شروع کیے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ٹمبم سے بھی زیادہ طاقتور امت کا اتحاد ہے، اور اس وقت فلسطین کو بچانے کے لیے اگر حکمرانوں نے اتحاد نہیں کیا، ثالثی، غیر جانبداری اور خاموشی اختیار کی، تو ہم یہی سمجھیں گے کہ انہوں نے امریکہ کا ساتھ دیا، انہوں نے اسرائیل کا ساتھ دیا۔ میں اپنے ملک کے وزیر اعظم سے بھی کہوں گا کہ چائنا جانے کا وقت نہیں ہے، ہمت ہے تو بیت المقدس جانے کا وقت ہے، مسجد اقصی کی طرف بڑھنے کا وقت ہے۔ میں پاکستان کے آرمی چیف سے بھی کہتا ہوں کہ جناب آرمی چیف صاحب، وقت آیا ہے کہ ثابت کرے کہ پاکستان یہ
25 करोड़ मुसलमानों का आलमी इस्लाम का एक नुमाइंदा पाकिस्तान है। मैं जनरल आसिम मुनीर साहब से कहना चाहता हूं कि ये इज्जत का वक्त है और जिल्लत की मौत से इज्जत की मौत जिल्लत की जिंदगी से बदर जहां बेहतर है। आर्मी चीफ साहब नारा बन जाओ, आर्मी चीफ साहब नजरिया बन जाओ, आर्मी चीफ साहब सलाहुद्दीन अयूबी बन जाओ, आर्मी चीफ साहब महमूद गज़नवी बन जाओ। इस वक्त आपने कदम उठाया बैतुल मुक़द्दस की आजादी की तरफ। मैं यकीन दिलाता हूं पाकिस्तान नहीं 2 अरब मुसलमान आपके साथ होंगे, इसलिए कि मेरी उम्मत को इस वक्त एक सलाहुद्दीन अयूबी की जरूरत है, मेरी कौम को इस वक्त एक गज़नवी की जरूरत है, मेरी कौम को इस वक्त एक इब्न कासिम की जरूरत है। मुझे इस मुल्क में कुछ लोग मईशत के बारे में दर्स दे रहे हैं कि हमारी मईशत इस वक्त खराब है, हमें मईशत को बेहतर बनाने पर तवज्जो देना चाहिए। मैं उनसे भी कहता हूं अफगानों ने जिहाद किया, अफगानों ने